अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन, उर्दू अदब में एक तलमीह इस्तेमाल होती है, वादिये ऐमन। खुदा की देन का मूसा से पूछिए अहवाल, खुदा की देन का मूसा से पूछिए अहवाल कि आग लेने को जाएं पैगंबरी मिल जाए। आग लेने को जाएं कि आग लेने को जाएं पैगंबरी मिल जाए। नाज़रीन, चूँकि ये वादी जिसका नाम वादिये ऐमन है, ये कोह तूर के दाईं तरफ वाक़या है, इसलिए इसको वादिये ऐमन कहते हैं, क्योंकि ऐमन अरबी का लफ्ज़ है और इसके मानी ही हैं दाईं तरफ, यानी दाहिनी तरफ, राइट साइड। नाज़रीन, इस तलमीह के पीछे वाक़या कुछ इस तरह से है, इसका पस मंज़र ये है कि एक रोज़ शदीद सर्दी पड़ रही थी और हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी अहलिया सफ़ूरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ, जो कि आपकी ज़ौजा थीं, उनके हमरा आप वतन की तरफ लौट रहे थे कि आपको कुछ दूरी में आग जलती नज़र आई। तो चूँकि सर्दी बहुत ज़्यादा थी, लिहाजा आपने अपनी अहलिया से फरमाया कि आप यहीं ठहरो, मैं आग लाता हूँ ताकि लकड़ियों को जलाकर हाथ पांव हम सेंक सकें, कुछ गर्मी और हरारत हासिल कर सकें। लिहाजा जब आप वहाँ पहुँचे जहाँ आग जल रही थी, तो गैब से आवाज़ आई कि ए मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मैं अल्लाह हूँ अज़्ज़ा वजल। वहीं पर आपको पैगंबर होने की खुशखबरी दी गई और हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम कलीमुल्लाह अला नबीना, जिसे आग समझ रहे थे, दरअसल वो आग नहीं थी, वो तजल्ली इलाही थी, यानी अल्लाह जल्ला शानुहु का नूर था। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, खींचे खुद बखुद जानिबे तूरे मूसा, खींचे खुद बखुद जानिबे तूरे मूसा, कशिश तेरी ए शौक़े दीदार क्या थी, कशिश तेरी ए शौक़े दीदार क्या थी। और इकबाल रहमतुल्लाह अलैह एक और मुकाम पर लिखते हैं, शरारे वादिये ऐमन के तू बोता तो है लेकिन, शरारे वादिये ऐमन के तू बोता तो है लेकिन, नहीं मुमकिन के फूटे इस ज़मीं से तुख्मे सीन आई, नहीं मुमकिन के फूटे इस ज़मीं से तुख्मे सीन आई। तो नाज़रीन, ये तलमी थी वादिये ऐमन। अब एक और तलमी है जो उर्दू अदब में इस्तेमाल होती है, वो है कोह तूर या तूरे सीना। अल्लामा यूं रकम तराज हैं, फरमाते हैं, एक जलवा था कलीम तूरे सीना के लिए, एक जलवा था कलीम तूरे सीना के लिए, तू तजल्ली है सरापा चश्म बीना के लिए, तू तजल्ली है सरापा चश्म बीना के लिए। नाजरीन, कोह तूर फ़लस्तीन के एक पहाड़ का नाम है। कोह का मानी पहाड़ होता है, जिस पर अल्लाह के पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह अज़्ज़ा वजल से हम कलाम होने का शर्फ हासिल किया करते थे। और इसी पहाड़ पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह जल्ला शानुहु का जलवा भी देखा। और ये वाक़या नाज़रीन इस तरह से है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला
کی طرف سے حکم ملا کہ آپ کوہ طور پر جا کر 30 دن تک اللہ کی عبادت کریں۔ اس کے بعد اللہ تعالی آپ کو توریت نام کی ایک کتاب عنایت فرمائیں گے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت موسیٰ کلیم اللہ علی نبینا کوہ طور پر تشریف لے گئے اور اپنی امت یعنی بنی اسرائیل کو خوب سمجھا کر اور ہدایت فرما کر گئے کہ میرے پیچھے تم گمراہ مت ہو جانا۔ ناظرین، یہ سب کرنے کے بعد آپ کوہ طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے۔ اسی وجہ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ کا لقب بھی ملا ہے، یعنی اللہ سے بات کرنے والا۔ ناظرین، بات چیت کا یہ سلسلہ ایک عرصے تک چلتا رہا اور ایک روز حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جی میں آیا کہ میں اللہ کا دیدار کروں، یعنی اللہ کی زیارت کروں۔ چنانچہ آپ نے فرمایا ربی آرینی، یعنی اے رب آپ مجھے اپنا جلوہ دکھائیے۔ خدا کی طرف سے جواب ملا لن ترانی، یعنی آپ مجھے دیکھ نہیں سکیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام خدا تعالیٰ کا جلوہ دیکھنے کے لیے بار بار اصرار کرتے رہے، یہاں تک کہ ان کی ضد پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تم جلوہ دیکھنا ہی چاہتے ہو تو سامنے کے پہاڑ پر نظر کریں، اگر وہ پہاڑ جس کا نام طور سینہ ہے یا کوہ طور ہے اپنی جگہ پر قائم رہا تو سمجھ لینا کہ تم مجھے دیکھ سکو گے، ورنہ نہیں۔ تھوڑی ہی دیر میں تجلی نور الہی جلوہ گر ہوئی، پہاڑ جل کر راکھ ہو گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اس تجلی کی تاب نہ لا کر بے ہوش ہو گئے اور زمین پر تشریف لے آئے۔ کافی دیر بعد جب آپ کو ہوش آیا تو اللہ جل شانہ سے اپنی اس بات کی معافی مانگی اور آئندہ کے لیے اس طرح کی ضد کرنے سے توبہ کی۔ اور اسی کو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے الفاظ میں یوں لکھا، اڑ بیٹھے کیا سمجھ کے بھلا طور پر کلیم، اڑ بیٹھے کیا سمجھ کے بھلا طور پر کلیم، طاقت ہو دید کی تو تقاضا کرے کوئی۔ اور غالب یوں ایک جگہ لکھتے ہیں، کیا فرض ہے کہ سب کو ملے ایک سا جواب، آؤ نہ ہم بھی سیر کریں کوہ طور کی۔ اور شیدا کا ایک شعر ہے، لکھتے ہیں وہ موسیٰ تھے کہ فقرہ چل گیا وہاں لن ترانی کا، تمہارے طالب دیدار یہ دعویٰ نہ مانیں گے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہم اپنے آج کے اس لیکچر کا اختتام کرتے ہیں۔ امید ہے کہ ہمارے اردو کے طلباء اور شائقین کے علم میں چند تلمیحات کا اور اضافہ ہوا ہوگا، اور ناظرین ہمارے اس چینل کو لائک کریں گے، شیئر اور سبسکرائب کریں گے، ہماری ویڈیوز کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کریں گے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں۔ اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہونے کی کوشش کریں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو۔ فی امان اللہ۔